अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पेट की हर बीमारी का इलाज आप इन आयतों और इन सूरतों के ज़रिए से कर सकते हैं। किसी को कोई सूरत याद होती है, किसी को कोई आयत याद होती है। तो आज मैं कुछ सूरतें और कुछ कुरान मुक़द्दस की ऐसी आयतें आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। इनमें से जो भी सूरत या जो भी आयत आपको याद हो, उसे पढ़ करके अपने पेट की हर तरह की बीमारी का इलाज घर बैठे कुरान मुक़द्दस से कर सकते हैं। मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कितनी कितनी बार पढ़ना है और कैसे कैसे पढ़ना है। कोई सी भी एक आयत के ज़रिए से आप कर सकते हैं और जितनी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा वो सारी भी आप पढ़ करके दम करके इलाज कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, देखिएगा पेट की बीमारियों के रूहानी इलाज के बारे में आज मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। दुनिया में लाखों लोग ऐसे हैं जो मैदे को लेकर के परेशान है, गैस की बीमारी को लेकर के परेशान है, कब्ज़ को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान है, कोई शख्स तेज़ाबियत को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान है, कुछ लोग वो हैं जो अल्सर की बीमारी में मुब्तला हैं और दीगर बीमारियां जो पेट में है। कोई सी भी बीमारी अगर आपको है तो इन आयत के ज़रिए से और इन सूरतों के ज़रिए से घर बैठे अपने पेट का रूहानी इलाज भी आप कर सकते हैं। प्यारे अजीज़ों, आइएगा देखिएगा, अल्लाह तबारक व तआला सूरे बनी इसराइल के अंदर इरशाद फरमाता है, हमने जो कुरान पाक नाजिल किया ये मोमिनीन के लिए इसमें क्या है? शिफा है। मोमिनीन के लिए क्या है? इसके अंदर शिफा है और रहमत है मोमिनीन के लिए। तो आइएगा, पहली चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ पेट की बीमारी के बारे में। हदीस पाक मैं आपको सुना दूँ। देखिएगा, शुआबुल ईमान के अंदर हदीस पाक है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैदा बीमारियों का घर है। मैदा क्या है? बीमारियों का घर है और परहेज़ हर दवा की बुनियाद है। प्यारे दोस्तों, तो और दूसरी चीज़, पेट की बीमारियों के लिए छोटी आयत से आप रूहानी इलाज कर सकते हैं। क्या है? जैसे मान लीजिएगा, बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ के अंदर ये हदीस पाक है। प्यारे अजीज़ों, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक मर्तबा जो है ये वाक़या पेश किया गया कि सहाबा ने एक कबीले के सरदार को बिच्छू के काटने पर सूरे फातिहा दम किया। सूरे फातिहा को क्या किया? दम किया, तो वो बिल्कुल ठीक हो गया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी तुझे कैसे मालूम हुआ कि ये सूरतुल फातिहा दम है? तो प्यारे दोस्तों, लिहाजा पेट की किसी भी बीमारी में 7 बार सूरह फातिहा पढ़कर पानी पर दम करें और उसको पिला दें, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला पेट की बीमारी दूर हो जाएगी। और अगर किसी शख्स के जो है बिच्छू काट ले तो इस सूरत को पढ़ करके 7 मरतबा जिस जगह पर काटा हो वहाँ पर दम कर दिया जाए, तो बिच्छू के कांटे का जो जहर होता है ना, जो तकलीफ़ होती है, वो फ़ौरन इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, इसी तरीके से सूरतुल इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद और सूरे फलक और सूरे नास, तो सही बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर बीमारी के वक्त इन 3 सूरतों को पढ़कर दम करते और अपने जिस्म पर फूंकते थे। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब भी आप बीमार होते, कोई भी आपको बीमारी होती, तो उस वक्त क्या इन तीनों सूरतों को पढ़कर अपने ऊपर दम कर लेते थे और जिस्म पर फूंक लेते हैं। तो पेट की बीमारी में इन सूरतों को रोज़ाना 3 बार पढ़कर दम करने से पेट की बीमारियां भी दूर हो जाती हैं। अब आइएगा, देखिएगा, जैसे कि सुनन नसाई के अंदर ये हदीस पाक है, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आयतुल कुर्सी पढ़ने वाला हर बला, हर मुसीबत से महफूज रहता है और एक फ़रिश्ता उसकी हिफाजत करता है। इसी तरीके से पेट के मरीज़, अगर कोई भी पेट का मरीज़ है और वो आयतुल कुर्सी 3 बार पढ़कर पेट पर हाथ रखे और उस पर दम कर ले, तो उसके पेट की बीमारी इंशाअल्लाह तबारक व तआला ठीक हो जाएगी। अब आता है सूरे यासीन की आयत के ज़रिए से पेट की बीमारी का इलाज। प्यारे दोस्तों, यानी सलामुन कौलुम मिन रब्बिर रहीम 21 बार पढ़कर
پانی پر دم کریں، انشاءاللہ تعالی ہر طرح کی پیٹ کی تکلیف میں آرام ملے گا، ہر طرح کی پیٹ کی تکلیف میں اس کو آرام ملے گا۔ کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ 21 مرتبہ۔ اسی طریقے سے پیٹ کی بیماری کے لیے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کچھ علاج بتائے ہیں۔ جیسے مان لیجئے گا اگر آپ کو پیٹ کی بیماری ہے، سب سے پہلی بات تو میں آپ کو یہی کہوں گا، اگر پیٹ کی آپ کو کوئی دقت ہے تو آپ کے جو طبیب ہیں انہیں ایک بار دکھا لیں، جو ڈاکٹر ہیں ان سے آپ پہلے مشورہ لے لیں، انہیں دکھائیں، اس کے بعد ہی آپ علاج کریں۔ تو یہ چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ تبھی آپ علاج کرائیے گا۔ معلوم نہیں کون سی آپ کو دقت ہے پیٹ کی، تو اس سے پہلے آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ لے لیں، تبھی آپ یوز کریے گا۔ دیکھیے گا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے صحیح بخاری شریف کے، کلونجی میں ہر بیماری کے لیے شفا ہے سوائے موت کے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہد میں شفا رکھی ہے۔ اللہ فرماتا ہے ہم نے جو ہے شہد کے اندر لوگوں کے لیے شفا رکھی ہے، تو پیٹ کی بیماریوں میں شہد اور کلونجی بہترین دوا ہے، بہترین دوا ہے۔ لیکن اس کو جب بھی آپ یوز کریں تو اس سے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور لے لیں۔ اسی طریقے سے زمزم کا پانی، جسے آب زمزم کہا جاتا ہے، زمزم کے پانی کے بارے میں ابن ماجہ کے اندر حدیث پاک ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمزم شریف کا پانی جو شخص جس نیت سے پیتا ہے، جس بیماری کی نیت سے پیتا ہے کہ اللہ پاک اس کے پینے سے میری اس بیماری کو دور کر دے، اس بیماری سے مجھے شفا دے دے، تو اس زمزم شریف کے پینے سے اس مریض کے جو نیت ہوگی اللہ پاک اس کی برکت سے اس کی بیماری کو شفا دے دیتا ہے، اسے شفا مل جاتی ہے اس مریض کو۔ تو لکھا ہے کہ زمزم کا پانی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یعنی زمزم جس نیت سے پیا جائے وہی شفا اسے ملا کرتی ہے۔ اب آئیے گا عملی طریقہ اور اس کا علاج۔ 1 گلاس آپ کو پانی لے لینا ہے۔ آپ نے 1 گلاس پانی لے لیا، لینے کے بعد 7 بار سورہ فاتحہ پڑھیے گا، 3 بار سورہ اخلاص، اور 3 بار سورہ فلق، اور 3 بار سورہ ناس، اور پھر 1 بار آیت الکرسی پانی پر پڑھ کر دم کر دینا ہے۔ اس سے پہلے آپ کو 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، جو بھی آپ کو درود شریف یاد ہو، اور جب ان سب صورتوں کو آپ دم کر لیں اس کے بعد پھر لاسٹ میں 3 مرتبہ پھر درود شریف آپ کو پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کو پانی پر پھونک دینا ہے، پانی پر دم کر دینا ہے، پھر بسم اللہ پڑھ کر کے اس پانی کو آپ کو سیدھے ہاتھ سے پی لینا ہے۔ یہ عمل کیسے کرنا ہے؟ دن میں 3 بار یہ عمل کریں۔ کتنی بار؟ دن میں 3 بار اس عمل کو آپ کو کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی ہر قسم کی پیٹ کی بیماری ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو شفا بنایا ہے۔ پیٹ کی بیماریوں کا علاج صرف دواؤں سے نہیں بلکہ قرآن، دعا اور سنت نبوی کے ساتھ مل کر بھی ہوا کرتا ہے۔ تو پیارے دوستو، جتنی بھی آیتیں، یہ صورتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، ان میں سے جو بھی آپ کو یاد ہو اس کے ذریعے سے آپ پانی پر دم کر کے اپنے پیٹ کا علاج کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔